बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रूहानी वज़ाइफ के हवाले से खूबसूरत प्रोग्राम, और इसमें हम कोशिश करते हैं कि उन सवालात के जवाब दिए जाएं जो आपके जहनों में जो है ना उलझन पेश करते हैं, उनकी सुलझन हम आपके लिए लेके आते हैं। और बहुत सारे ऐसे सवालात जो आप करना चाहते हैं और आप उसका हल जानना चाहते हैं, वज़ाइफ के एतबार से जो है ना बहुत खूबसूरत नाम और अपने अंदर खुद एक इदारा। और हम देखते हैं कि बहुत सारे बेशुमार क्लिप्स जो हैं वो आपके देखे जाते हैं, सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा आपको पसंद किया जाता है। और आप देखते हैं शख्सियत के अतबार से कि जिन्नात के अतबार से अगर उनके हवाले से बात की जाए, उनकी सेब ज़दा की चीज़ों के हवाले से बात की जाए, तो पीर साहब का बहुत मोतबर इस हवाले से काम भी है और नाम भी है। आज सवाल लेकर पीर अबू नुमान सैफी साहब के पास तशरीफ फरमा हुए हैं, वो एक ऐसा सवाल है कि जदीद दौर है, हर इंसान वन टच के फासले पे आ गया है। मोबाइल से वो हर चीज़ की सहूलत जान लेता है, वो मोबाइल के ज़रिए अपने मसाइल का हल जानना चाहता है। वो कोई दवा भी हो तो वो भी मोबाइल के थ्रू कहता है कि डॉक्टर के पास ना जाना पड़े, मुझे गूगल ऐप से जो है वो कोई ना कोई चीज़ मिल जाए, और मैं वो खुद, जिसे हम सेल्फ मेडिफिकेशन कहते हैं, कि खुद अपनी जो ना मर्ज भी तजवीज़ कर लेना और खुद दवाई भी अपने आप को रिकमेंड कर देना, ये आज के दौर के इंसान का मसला है। और अगर वज़ाइफ के अतबार से बात करें तो हम देखते हैं बहुत ज़्यादा कि लोग जाते हैं यूट्यूब के ऊपर और जाकर कहते हैं कि हमें ये मसला है, हम उस हवाले से वज़ाइफ निकाल लें। और कई लोग, मैं कई लोगों से ज़ाती तौर पर मिला हुआ हूँ, वो एक वज़ाइफ नहीं, सुबह के वज़ाइफ अलग करते हैं, शाम के अलग करते हैं, रात के अलग करते हैं, अक्सर तो रात को सोते भी नहीं है, वज़ाइफ कर रहे होते हैं, लेकिन मसला जूं का तूं है बढ़ के मसला बढ़ जाता है, मसला हल नहीं होता। हालांकि वज़ाइफ तो वो कर रहे हैं, वज़ाइफ तो वो रूटीन से कर रहे हैं, और एक नहीं कितने वज़ाइफ कर रहे हैं। ये ऐसा ही है कि अगर वो कोई मेडिसिन ले रहे हैं डॉक्टर के रिकमेंडेशन पे नहीं, अपनी रिकमेंडेशन पर, वो दवाई तो ले रहे हैं अपनी तशफ़ी के लिए, लेकिन मर्ज बढ़ता जा रहा है कि ना मर्ज खत्म हो। तो आज का सवाल हमने इस एतबार से बहुत अहम रखा, लोगों के सवालात थे इस एतबार से कि जी वज़ाइफ तो हम कर रहे हैं, लेकिन कोई हमें जो है ना उसका हल नज़र नहीं आता। जिस काम के लिए करते हैं वो मकसद पूरा नहीं होता, बल्कि किसी नए काम में पड़ जाते हैं। तो आज पीर साहब को तशरीफ फरमा हुए हैं, आज हमें मौका मिला कि इनसे जानें कि आखिर पीर साहब, सबसे पहले तो खुशामदीद और अस्सलाम वालेकुम आपको। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, सवाल आज का ना बड़ा मुनफरिद सा है। हम जिस दौर में जी रहे हैं, लोग सोशल मीडिया से कनेक्टेड हैं, हम देखते हैं कि लोग कहते हैं हमारे मसले का, जिस तरह मैंने कहा, वो मोबाइल के थ्रू जानना चाहते हैं। बिल्कुल, लोग वज़ाइफ कर रहे हैं और बेतहाशा कर रहे हैं, और हर बंदा यहाँ पे आमिल बना हुआ है। जी मैं वजीफा आपको बताता हूँ, कैसे? दिल करे उसके अपने घर के मसले ना हल होते हो, हाँ जी, लेकिन वो वज़ाइफ बताने के लिए बैठे हुए हैं, और माशाल्लाह कोई उनकी डिग्री भी नहीं है, वो बता रहे हैं और लोग वज़ाइफ कर रहे हैं, लेकिन मसला उनका हल नहीं होता। लोगों का मसले बढ़ जाते हैं। आखिर क्या वजह बनती है कि वजीफे तो हो रहे हैं लेकिन कुछ तासीर भी नहीं है, ना वो मसला हल होता है उनका? तो कहाँ पे रुकावट आती है, कहाँ पे बंदिश आती है? या बताने वाले मुस्तनद नहीं है, या सुनने वाले उस दिल जमी से नहीं सुनते? कहाँ पे कहीं कमी कजी रहती है? जरा देखने वालों को इस हवाले से मुस्तफीद कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब डॉक्टर मोहम्मद आरिफ तैयबी साहब। आपका सवाल बड़ा शानदार है और सवाल जानदार भी है, और वक्त की ज़रूरत भी है, और बहुत अहम ज़रूरत है इस टॉपिक पर बात करने की, बात सुनने की और बात को समझने की। आज का आपका सवाल बहुत सारे लोगों के लिए एक खूबसूरत पैगाम है, और बहुत सारे लोगों के लिए एक इस्लाह भी है और एक फिक्री पहलू भी है। अगर हम आगाज करें तो इस बात से करते हैं कि मर्ज बढ़ता गया जूं जूं दवा की। वज़ाइफ सुबह के भी कर रहे हैं, दोपहर के भी कर रहे हैं, शाम के भी कर रहे हैं। यूट्यूब भरा पड़ा है, और यूट्यूब पर आप आ जाएं, टिकटॉक पे आ जाएं, फेसबुक पे आ जाएं, ऐसे ऐसे लोगों के वज़ाइफ हैं, वो कहते हैं जी गर्दन मेरी पे गोली चला देना अगर ये वजीफा काम न करे। ये मैंने खुद देखे हैं। सही। मेरी कनपट्टी पे रख के बंदूक चला देना जी अगर मेरा वजीफा असर न करे। आखिर कौन सी ऐसी मुसीबत पड़ी है इतने सख्त जुमले कहने की? ये समझने के लिए इतना ही काफी है कि ये चीजें गुलूव की तरफ जाती हैं और झूठ पर मबनी है। इस तरह की चीजें, ऐसा जो लोग कहते हैं, ये ठीक नहीं। अगर उनकी आप शक्लें देखें, उनके चेहरे देखें और उन लोगों के आप हुलिये देखें, तो आपको हुलिये और चेहरे से ही पता चल जाना चाहिए कि ये जो बताने वाला है ये अपनी बात करने में कितना सच्चा है और इसके अंदर सदाकत कितनी है।
ایک تو یہ بات ہے کہ غیر مستند لوگ جو ہیں اور ناسمجھ لوگ جو ہیں، نا آشنا ہے اس فیلڈ سے اور اس معاملے سے نا واقف ہیں، نا بلد ہیں، وہ لوگ وظیفے بتا رہے ہیں، اور اس طرح کے وظیفے بتانے والوں کی وجہ سے ایک معاملہ ہے جو بڑھتا ہی جا رہا ہے، بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ چونکہ پوری دنیا سے لوگ اٹیچ ہیں اور پوری دنیا میں ہمارے پروگراموں کو سنا جاتا ہے، فرانس ہو گیا، امریکہ، یو کے اور ساؤتھ افریقہ، اسی طرح ناروے، ڈنمارک اور جاپان، چائنا، پاکستان نہیں، پاکستان سے باہر کتنی ہی دنیا ہے، 100 سے زائد ممالک ہیں جہاں تک الحمدللہ ہمارے چینل اور مختلف لوگ ہمارے ساتھ رابطہ کرتے ہیں اور بتاتے ہیں ان چیزوں کے بارے میں۔ تو جو میں پہلا بتانے لگا ہوں پوائنٹ وہ یہ ہے کہ جو غیر مستند لوگ ہیں جن کو خود کسی سے اجازت نہیں ہے، صحیح، جو خود کسی سے خلافت یافتہ نہیں ہے، ان کو خلافت ہی نہیں کسی پیر صاحب سے، اور وہ پیر صاحب بنے ہوئے ہیں۔ صحیح، جس طرح ڈاکٹر بغیر ڈگری کے ڈاکٹر نہیں ہوتا، حکیم بغیر حکیم کی ڈگری کے اور اس کی سند کے حکیم نہیں ہوتا، حافظ کو جب تک استاذ الحفاظ سند ایشو نہ کریں تو وہ حافظ نہیں ہوتا، اسی طرح عالم دین ہے جب تک وہ علماء کے زیر نگرانی وہ علم حاصل نہ کرے اس وقت تک وہ عالم نہیں ہوتا۔ تو اسی طرح ڈاکٹر ہے، مکینک ہے، ڈرائیور ہے، تو جو بھی شعبہ ہے اس شعبے کے اساتذہ سے جب تک بندہ فیض یاب نہیں ہوتا اس وقت تک وہ اناڑی ہے، وہ اس کا محرم راز نہیں ہے۔ تو اگر اناڑی ڈرائیور ہو تو وہ گاڑی میں سواریاں بٹھا لے تو آپ ایمان سے بتائیے، مجھے آپ سب سے جواب چاہیے کہ کیا وہ گاڑی کو منزل مقصود پہ لے جائے گا؟ مجھے آپ کی زبان سے جواب چاہیے۔ ہاں جی، بولو تو صحیح یار، نہیں، ڈرتے کیوں ہو؟ وہ گاڑی کو امن و امان کے ساتھ لے جائے گا منزل مقصود پر؟ نہیں، بالکل نہیں۔ اللہ اکبر، نہیں لے کے جا سکے گا۔ اسی طرح کوئی حافظ قرآن ہے لیکن اس نے کامل استاد سے حفظ نہیں کیا تو کیا وہ تراویحوں میں کھڑا ہو کے مصلی سنا لے گا؟ نہیں، ہاں جی، بالکل نہیں۔ علامہ صاحب جی، نہیں، وہ اپنے آپ کو عالم کہتا رہے لیکن کسی کامل استاد سے اور مستند علماء سے پڑھا نہیں تو کیا وہ عربی عبارات کو، وہ احادیث کو، وہ قرآن مجید کو صحیح تلفظ کے ساتھ اور مخارج کے ساتھ وہ قرآن کی تلاوت سنا لے گا؟ بالکل نہیں۔ نہ پڑھ سکے گا، نہ سنا سکے گا، نہ کسی کو پڑھا سکے گا، بلکہ اس کو تو خود کو سمجھ نہیں تو وہ دوسروں کو کیسے سمجھائے گا؟ تو یہاں ایسے ایسے لوگ آپ کو نظر آئیں گے جن لوگوں کو وضو کا بھی نہیں پتا، جن لوگوں کو غسل کا نہیں پتا، جن لوگوں کو اپنی پاکیزگی کا نہیں پتا، جن لوگوں سے آپ کلمہ شریف سن لیں ان لوگوں کو کلمہ شریف نہیں آئے گا، جن لوگوں سے آپ دعائے قنوت سن لیں ان کو دعائے قنوت نہیں آئے گی، جنازے کی دعائیں سن لیں وہ نہیں آئیں گی، وضو کا طریقہ نہیں آئے گا، وہ لوگ وظائف بتا رہے ہیں۔ اب ان وظائف کو کرنے سے بتانے والے تو ہو گئے اس طرح کے، صحیح، اب کرنے والے ہیں ان کے معاملات کیا کیا ہیں؟ ایک بندہ کہتا ہے میں عربی عبارت اسی طرح پڑھتا جاؤں، وظیفہ سمجھو پڑھ لیا میں نے، کام ہو جانا چاہیے۔ کتنے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں 30 سیکنڈ کے اندر یا 30 منٹ کے اندر یہ وظیفہ کرو دولت گھر میں برسنے لگے گی، دروازے توڑ کے دولت آئے گی، چھت پھاڑ کے دولت آئے گی۔ کوئی بندہ راتوں رات آئے گا 50 لاکھ دروازے کے آگے رکھ کے چلا جائے گا، یہ پڑھو۔ کوئی کہتا ہے یہ پڑھو 1 کروڑ بھی مانگو گے تو راتوں رات آئے گا، کوئی بندہ دے جائے گا۔ کوئی کہتا ہے یہ وظیفہ پڑھو فرشتے آئیں گے ٹولیاں بنا کے، نوٹوں کی بوریاں لے کے آئیں گے، آپ کے گھر پھینک کے چلے جائیں گے۔ لیکن کیا ایسا ہوتا ہے؟ کیا ایسا ہوتا ہے؟ نہیں، نہیں ہوتا، لیکن ایسا ہو بھی سکتا ہے۔
सुभान अल्लाह। कैसे होगा ये बाद में बताऊंगा, पहले ये बताऊं कि क्यों नहीं होता ऐसे, क्यों नहीं होता ऐसे। बताने वाले का अपना यकीन भी कमजोर है, बताने वाले के अपने जो इब्तदाई मामलात हैं वो सारे के सारे कमजोर हैं, उसकी जो शराइत हैं वो कमजोर हैं, उसको खुद को नहीं पता कि ऐसा होना है या नहीं होना। नंबर 2, जो करने वाले हैं, ईमान से बताइए जन्नत की कुंजी क्या है? बोलो तो सही यार। नमाज। आप कहेंगे हम तो पढ़ते ही नहीं है। क्या पढ़ते हैं? नमाज पढ़ते हैं? बिल्कुल। माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, आप तो अल्लाह का फजल है, पढ़ते हैं नमाज। जन्नत की कुंजी क्या है? नमाज। नमाज। और नमाज की कुंजी क्या है? वुजू। और वुजू की कुंजी क्या है? तहारत। वुजू की कुंजी क्या है? सारे बोले क्या है? तहारत। तहारत। अब एक बंदे की तहारत ही ठीक नहीं है, क्यों जी? जिसकी तहारत ठीक नहीं उसका वुजू ठीक नहीं, और जिसका वुजू ठीक नहीं क्या उसकी नमाज ठीक होगी? नमाज भी ठीक नहीं। तो जब नमाज ठीक नहीं, जो अल्लाह की इबादत है वो कबूल नहीं, तो उसका वजीफा कैसे कबूल होगा? ये बुनियादी चीजें मैं आपको बता रहा हूं। वुजू ठीक नहीं तो जाहिर नमाज नहीं होगी, नमाज नहीं होगी तो उसके वज़ाइफ भी कबूल नहीं। वो बेनमाज का बेनमाज रहेगा। और हमने बड़े बड़े जय्यद उलमाए किराम से सुना है कि बेनमाज बंदा जो है उसका तो कोई और अमाल भी उसके कबूल नहीं होते, क्योंकि उसके बारे में वाज़ेह हदीस मुबारका है, बैनल मुस्लिम वल कुफ्र तरक सलात। इतनी सख्त वईद है तारके नमाज के हवाले से, एक नहीं बेशुमार जिसने नमाज को छोड़ दिया उसने दीन को गिरा दिया, उसने दीन की छत को गिरा दिया। और नमाज ऐसा रुकन है इस्लाम का जिसे अस्सलातु व इमादुद्दीन के नाम से नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि नमाज दीन का स्तून है। जिसने नमाज को छोड़ दिया ऐसे है जैसे उसने दीन की छत को गिरा दिया। तो जब नमाज ही नहीं होगी, एक बंदा बेनमाजी है खुद, फिर आगे और चले, हम दूसरों के हक खा रहे, बेटियों के हक, बहनों के हक खा रहे। और बहनों बेटियों के हक लोग खा रहे हैं कि नहीं खा रहे? बिल्कुल बेशक। उनको उनका हिस्सा नहीं देते, कुरान से जंग करते हैं या नहीं करते? बिल्कुल। अल्लाह के कुरान ने फरमाया है कि बेटे को 2 हिस्से और बेटी को 1 हिस्सा। तो लोग ये देते नहीं है, कुरान से जंग करके उनके वज़ाइफ कबूल हो जाएंगे? बिल्कुल नहीं। और इसके हराम खाने से वज़ाइफ कबूल हो जाएंगे? बिल्कुल नहीं। मैं फिर आगे और थोड़ा सा ले चलता हूँ आपको। रिज़्क़े हराम खाने से वज़ाइफ भी कबूल नहीं होंगे। रिज़्क़े हराम भी खाया, नजायज रिश्वत खाई, सूद खाया, नजायज तरीके से माल लोगों का गस्ब किया, हड़प किया, और यतीमों का हक खाया, यतीमों का हक खाया। और यतीमों का हक खाने के साथ साथ आप ये देखें कि उनके वज़ाइफ फिर कैसे कबूल होंगे, उनके वज़ाइफ में तासीर कैसे होगी। मैं बताता हूं कि वजीफा बेअसर क्यों होता है। वो यकीन कामिल की मंजिल भी नहीं है, वो यकीन कामिल की परवाज भी नहीं है। वजीफा करने पूरी यकसुई के साथ, तवज्जो अल्लाह की तरफ हो कि जिसकी बारगाह में मैं ये अमल पेश कर रहा हूं, मेरी ताकत कोई नहीं है, वो सारी ताकतों का मालिक है, वो सारी कुदरतों का मालिक है, वो कुल कायनात का खालिक है, मालिक है, राज़िक है, परवरदिगार है, पालनहार है। वो जो चाहे, जिस वक्त चाहे और जिस तरह चाहे उसी तरह आने वाहिद में हो सकता है। यकीन कामिल हो तो यकीन के पंछी कहीं और उड़ रहे हैं, एक पंछी यकीन का मशरक की तरफ, एक मगरब की तरफ, एक शिमाल की तरफ, एक जनूब की तरफ। पंछी बिखरे हुए हैं सोच के, और सोच का, ख्यालात का, यकीन का पंछी वो काबू में नहीं है। वो इधर उधर भटके हवा में मारे मारे फिर रहे हैं, जैसे कहते हैं ना हवा में तीर चलाना, तो इस तरह हवा में मारे मारे फिर रहे, उनकी कोई मंजिल नहीं है। तो ऐसे में वजीफा काम
نہیں کرتا, وظیفہ بے اثر ہو جاتا ہے. کتنے لوگ ہیں جن کو غسل کے طریقے کا نہیں پتا, نجس ہو جاتے ہیں, نجاست ہو جاتی ہے, ان کے اوپر غسل فرض ہو جاتا ہے. کتنے لوگ ہیں جو وضو کرتے ہیں, غسل کرتے ہیں, اور غسل کرتے ہوئے کانوں میں انگلیاں نہیں مارتے, کانوں کے سوراخ خشک رہ گئے, ناک میں پانی بس ایسے کر کے کر دی. تو یہ ہڈی تک پانی نہیں پہنچاتے, اور اگر ہڈی تک پانی نہ پہنچا تو مفتی صاحب آپ بتائیے غسل ہو گئے. اور منہ میں پانی لیتے ہیں تو کلی یہیں سے بس منہ میں ڈالا پانی اور باہر نکال دیا, اور شرط کہاں تک تھی؟ گلے تک. یہ ہڈی جو ہے, ہاں جی, یہاں تک غرارہ کریں, اور پورے بدن کے اوپر بال کے برابر بھی جگہ خشک نہ رہے, اور مکمل طور پر اس طرح وضو کریں, اس طرح غسل کریں جس طرح اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے. اگر اس طریقے کے مطابق نہیں کریں گے, وہ دریا کراس کر جائیں, نہریں کراس کر جائیں, سمندروں میں غوطہ زن ہو جائیں, وہ پاک نہیں ہو سکتے. آپ ایمانداری سے بتائیے کتنے لوگ ہیں جو اس معاملے میں احتیاط کرتے ہیں, اور کتنے لوگ ہیں جو بے احتیاط رہتے ہیں. اور پیشاب کرتے ہوئے کتنے لوگ ہیں جن کے پیشاب کے قطرے اسی طرح کپڑوں پہ پھر پڑتے ہیں, اپنے ہی قطرے پیشاب کے, اور وہ ٹشو استعمال نہیں کرتے. ہمارے مرشد گرامی امام خراسان مجدد دوران حضرت تاجدار سلسلہ علیہ سیفیہ حضرت اخندزادہ سیف الرحمن مبارک پیر ارچی و خراسانی علیہ رحمت الرحمن کے بڑے ہی محبوب نظر خلیفہ سیدنا و مرشدنا حجت الاسلام آفتاب ولایت شیخ القرآن والحدیث حضرت مفتی ڈاکٹر پیر محمد عابد حسین رضوی سیفی رحمت اللہ تعالی علیہ, آپ ہمیں ارشاد فرمایا کرتے تھے اور تاکید فرماتے تھے کہ اپنے پاس ٹشو لازمن رکھو. کیا رکھو؟ ٹشو لازمن رکھو, ہر ایک کی جیب میں ٹشو ہونے چاہیے. سختی سے حکم فرماتے تھے ٹشو لازمن رکھو. کس لیے؟ کہ جب آپ پیشاب سے فارغ ہوتے ہیں تو آپ ٹشو سے اپنے آپ کو صاف کر لیں. کسی نے کہا حضور یہ تو ٹشو تو اس لیے نہیں ہوتا, تو آپ نے فرمایا لاؤ ٹشو. ٹشو لائے, فرمایا قلم لاؤ. وہ پین لے کے آپ نے نب اس کے اوپر رکھی, ٹشو کے اوپر, ٹشو کی تہ لگا کے نا اس کے اوپر رکھی تو وہ صحیح چوس گیا. فرمایا یہ ٹشو اس کی سیاہی کو چوس گیا ہے, تو یعنی یہ اینٹ کا کام دور حاضر میں دیتا ہے کہ آپ اس کو اپنی صفائی اور پاکیزگی کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. واش روموں میں اینٹیں کہاں سے لے کے آؤ گے, مٹی کا ڈھیلا کہاں سے لے کے آؤ گے؟ تو اس سے آپ اپنے آپ کو صاف کریں, اور اس کے بعد آپ طہارت کریں, وضو کریں, تاکہ پیشاب کے قطرے جو ہیں وہ آپ کے بدن پر اور اپنے کپڑوں پر نہ پڑے. اور کتنے لوگ ہیں آپ دیکھیں گے کہ ان کو تو اس مسئلے کے بارے میں پتہ بھی نہیں. پیشاب کرتے ہیں, واش روم میں جاتے ہیں, جلدی جلدی اٹھتے ہیں, اسی طرح وہ پیشاب کے قطرے کپڑوں پہ لگے, بدن پہ لگے, اسی طرح آ کے وضو کیا. اور وضو میں بھی کیا طریقہ ہے؟ اللہ اکبر. ایک اچھا بھلا آدمی وضو کر رہا ہے, ایڑی اس کی خشک ہے. ایک نوجوان آیا, اس نے کہا حضرت آپ کا وضو صحیح نہیں ہوا, آپ کی ایڑی خشک ہے. حضرت نے غصے سے دیکھا ہے, اوے تو داڑھی رکھی ہے, اوے تو داڑھی رکھی. اس نے کہا جناب میں نے داڑھی رکھی ہے یا نہیں رکھی, آپ کی ایڑی بہرحال خشک ہے. ہاں جی, آپ اپنا وضو درست کر لیں. تو یعنی کہ ہم اپنی غلطی کو بھی ماننے کو تیار نہیں, بجائے اس کے کہ شکریہ ادا کیا جائے. اگر کوئی غلطی کی اصلاح کرے تو اس کا شکریہ ادا کیا جائے. تو جب ہم یہ سارے کام نہیں کرتے, ایمانداری سے بتائیے وظیفہ اثر کرے گا؟ نہیں. رزق حلال کھایا نہیں. دعاؤں کی قبولیت کے لیے شرط ہے کہ رزق حلال کھاؤ, دعاؤں میں تاثیر آئے گی. وظیفہ کیا ہے اصل میں؟ دعا ہی تو ہے. تسبیح کیا ہے؟ دعا ہی تو ہے. اور وہ دعا آپ کی قبول ہوگی
आपके अंदर आपने जिस जुस्से को पाला है, जिस वजूद को पाला है, कभी गौर व फिक्र करें कि हमने इसको रिज़्क़े हलाल से पाला है या रिज़्क़े हराम से पाला है, इसकी परवरिश किस चीज से है, और फिर वजीफे असर क्यों नहीं करते, वजीफे बेअसर क्यों हैं। मैंने जो इसका मुशाहिदा किया है वो ये है कि आप अपने वजीफों को मुअस्सर करना चाहते हैं तो इसकी इब्तदाई चीजें दुरुस्त कर लें। हमारी तो इब्तदाई चीजें दुरुस्त नहीं है तो वजीफा कैसे असर करेगा। इब्तदाई चीजों को दुरुस्त करें और फिर इसके साथ और भी आगे जरूरत है। किसी ने बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह से अर्ज किया था, हुजूर क्या बात है, आप जो भी दुआ करते हैं कबूल हो जाती। आपने फरमाया मैंने 40 साल अल्लाह की मानी है, 40 साल मैंने अल्लाह की मानी, अल्लाह की नाफरमानी नहीं की मैंने 40 साल। अब हाल ये है कि रब के दरबार में अर्ज करता हूं तो मेरा रब मुझे मायूस नहीं फरमाता, सुभान अल्लाह। मेरा रब मुझे मायूस नहीं फरमाता, अल्लाह तबारक व तआला अता फरमा देता है। तो जब हम अल्लाह के हो जाएंगे तो अल्लाह के होंगे तो फिर कैसे है। ये नहीं है आज 1000 आया तो 1000 छुपा के रख लो अलमारी के अंदर, नहीं, उसमें से कोशिश करें। आपके पड़ोस में कोई गरीब है तो आजकल एक तैयबी साहब ये बड़ा अलमिया है, हमें ये पता है कि फलां की बेटी क्या करती है, फलां का बेटा क्या करता है, पूरे मोहल्ले की CID होती है पास, पूरे इलाके की खबर होती है पास। बस बदनसीबी ये है कि ये खबर नहीं है कि किसी के घर में भूखा कौन सा। बेशक, हाँ जी, सही कह रहे हैं। किसकी बेटी कहाँ जाती है, किसकी बीवी क्या करती है, किसकी बहन क्या करती है, ये पता है। नहीं पता तो बस ये नहीं पता कि किसी की बहन की शादी इस वजह से नहीं हो रही कि उनके घर में पैसे नहीं, उनके पास वसैल नहीं है। कोई भूखा सो गया हमारे पड़ोस में, हमें उसकी खबर नहीं है। कोई यतीम बिलक बिलक के सो गया, हमें उसकी खबर नहीं है। ये खबर है कि फलां क्या कर रहा है, फलां क्या कर रहा है, फलां क्या कर रहा है। काश पॉजिटिव सोच होती, पॉजिटिव सोच होती और हमें पता होता कि कहाँ भूखा है, हम उसको जाके खाना खिलाते। मैं तो यूं समझता हूं कि उस बंदे की तहज्जुद क्या करेगी, सारी रात के नवाफिल क्या करेंगे जिसके पड़ोस में कोई भूखा सोया हुआ, उसका हज क्या करेगा जिसके पड़ोस में, जिसके हमसायों में यतीम गरीब बेसहारा बेटी ऐसी बैठी हुई है जिसके बालों में चांदी आ गई है, सफेदी आ गई है और उनके पास वसाइल नहीं कि अपनी बेटी की शादी कर सके। ये आपसे मुतालिबा किया जाता है, ये आपसे रिक्वायरमेंट की जाती है कि आप दूसरों की दूसरी खबरों की खबर रखते हैं, कभी इस मामले में भी खबर रखें। आपके वजीफे असर करेंगे, आपकी दुआएं असर करेंगी। इधर दुआ मांगोगे उधर कबूलियत का परवाना आ जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि ऐसा हो, जो दुआ मांगू रब के दरबार में मकबूल हो जाए, उसकी मखलूक से प्यार करना शुरू करो, उसकी मखलूक की जरूरतों का ख्याल तुम पूरा करो। मेरा रब अर्श से फरमाएगा ये बंदा हो के मेरी मखलूक की जरूरतों का ख्याल करता है, मेरे बंदों की जरूरतों को पूरा करता है। मैं तो अर्शों का मालिक हूँ, कायनात का मालिक हूँ, जर्रे जर्रे का मालिक हूँ। मैं क्यों ना इस बंदे को इतना अता करूं कि इसके सारे मामलात क्लियर हो जाए। तो फिर आपको आपके वजीफे असर करेंगे, आपकी दुआएं असर करेंगी। आप अपने इलाके में, अपने मोहल्ले में देखें। और साथ साथ हो जाए तो चिंटियों को भी कुछ ना कुछ डाल दिया करो, ये भी अल्लाह की मखलूक है। कुत्तों को भी कुछ डाल दिया करो, ये भी अल्लाह की मखलूक है। अगर तवाइफ और फाहिशा औरत कुत्ते को पानी पिलाए, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो फाहिशा बख्शी जाती है, वो फाहिशा जन्नत की हकदार हो जाती है। तो फिर वो बनी इसराइल कौम की खातून फाहिशा हो, कुत्ते को पानी पिलाने पर इतना अजर मिल सकता है तेरे और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती होकर। ये अगर मखलूके खुदा की खिदमत कर देंगे, मखलूके खुदा की जरूरत को पूरा कर देंगे। मैं कहता हूं बिल्लियों को भी खुराक डाला करो, कुछ ना कुछ, अपना माल बढ़ाओ, मखलूके खुदा को खिलाओ और अपना माल बढ़ाओ और अपने वजीफे कबूल करवाओ।
अर्श अजीम से फैसले अपने हक में करवाने का ये फार्मूला मैं आपको दे रहा हूं कि आप इस पर अमल करना शुरू कर दें। आप देखें, ये नहीं है कि आप एक ट्रक भर के खुराक का लेके हैं, नहीं, आपके पास तौफीक है, चावल ले लें, कच्चे चावल ले लें, तो टोटा चावल मिल जाते हैं, वो ले लो, चींटियों को डाल दो, बिल्लियों के लिए थोड़ा सा गोश्त ले लो, एक पाव ले लो, रोटी ले लो, कुत्तों को डालो, बिल्ली को डालो। आप उनकी जरूरत, कभी आपके घर में बिल्ली आई हो तो उसको आप पत्थर पकड़ के या डंडा पकड़ के या छड़ी पकड़ के मार के निकालना है, उसको रोटी डाल दो, कुत्ते को रोटी डाल दो, कौवों को रोटी डाल दो, चीलों को रोटी डाल दो। अल्लाह की कितनी मखलूक है। एक मुल्क का वाकया है सऊदी अरेबिया का कि एक घर में आग लगती है और उनके घर का सामान जल जाता है। आमिल लोगों के पास जाते हैं, बाबा लोगों के पास। कई ऐसे बाबा लोग हैं कि ऐसे आमिल लोग हैं, उनको इल्म की खबर नहीं है, वो आमिल हैं, इल्म खबर नहीं, इल्म है कोई नहीं, बट आमिल हैं, बाबा हैं। और ऐसे बाबा हैं जिनको अपनी भी खबर नहीं है। सही। उनके पास जाते हैं, वो कहते हैं तुम्हारे घर में जिन्नात आ गए। अच्छा, दम किया, दरूद किया, कोई तावीज मवीज दिया, जाओ, लेकिन फिर आग लग गई। फिर उनको लेके गए, उधर जाके उन्होंने दम वम किया, फिर आग लग गई। फिर किसी और के पास गए, आग लगती रही, बदस्तूर आग लगती रही, आग लगती रही, आग लगती रही। किसी और के पास चलते चलते, कई लोग ऐसे बेचारे उलझते हैं, एक दफा बंदा स्लिप हो गया ना, बस वो स्लिप पे होता ही जाता है, होता ही जाता है, होता ही जाता है। वो स्लिप होते होते, स्लिप का मतलब है भटक गए, असल रास्ते से भटक गए। बंदा सीधे जीटी रोड पे जा रहा हो ना, मोटरवे पे, तो मंजिल पे यकीनी पहुंच जाता है। लेकिन अगर रास्ता भटक जाए ना, तो फिर और आगे कहीं निकल गया, कहीं और आगे निकल गया, कहीं और आगे निकल गया, फिर पता नहीं चलता मंजिल कहां पे है। ऐसे वो चलते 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 किसी ने रास्ता दिखाया, किसी अल्लाह वाले के पास पहुंच गए, हकीकी अल्लाह वालों के पास। अब जब अल्लाह वालों के पास पहुंचे तो उन्होंने फरमाया, तुम्हारे घर में जो बार बार आग लगती है, बार बार आग लगती है, बार बार आग लगती है, मैं जो चश्मे तसव्वुर से, चश्मे विलायत से देख रहा हूं, तुम्हारे घर में जिन्नात है कोई नहीं, जिन्नात नहीं है कोई नहीं। लेकिन तुम एक मेरा मशवरा मानो, अपनी जगह को तब्दील करके देखो, रहायश बदल के देखो। उन्होंने उस शहर से हिजरत की और दूसरे शहर या देहात में चले गए। वहां गए, शिफ्ट हुए, वहां भी आग लग गई। जब वहां भी आग लगी तो फिर वो उसी अल्लाह वाले के पास आए कि यार वो अल्लाह वाले हैं ठीक। अच्छा, कभी कभी ऐसे होता है जिंदगी में, इंसान भटकता रहता है, भटकता रहता है, ऐसे जैसे शराब में चला गया हो, रेगिस्तान में चला गया हो। तो कहीं ना कहीं जब वो अल्लाह से मदद मांगता है ना, तो अल्लाह उसको रास्ता दिखाई देता है, अल्लाह रास्ता दिखा देता है। अल्लाह पाक ने रास्ता दिखाया, वो फिर उसी अल्लाह वाले के पास चले गए। अल्लाह वाले को अपने घर ले गए, चले जी आप उस जगह पर। वो चले गए, उन्होंने जाके वहां पर देखा, फरमाया यहां कोई जिन और भूत चुड़ैल कुछ नहीं है। फिर जी आग कैसे लगी? फरमाया मैं इधर पढ़ाई करता हूं, तुम्हारे घर में बैठकर पढ़ाई की। फरमाया तुमने कहीं कोई याद करो, कोई तुम्हारे से कोई ऐसा अमल हो गया हो, किसी की दिल आजारी हो गई, किसी के साथ तुमने कोई जुल्म किया हो, कोई ज्यादती की हो। बाज़ औक़ात इंसान के अमाल की शामत भी इंसान पर आ जाती है। मुफ्ती साहब, जी जी बिल्कुल। हर चीज जादू टूना नहीं होता, लेकिन क्या है कि बंदा अपने अमलों को याद नहीं करता, अपना मुहासबा नहीं करता। हर चीज दूसरों पे डालना आसान है। मुझे इन्होंने कुछ कर दिया है, मुझे उसने कुछ कर दिया है, मुझे इन्होंने कुछ कर दिया है। ये नहीं है भी लोग करते नहीं, करते हैं, लेकिन हर बंदे के साथ ये कुछ नहीं होता। करते हैं, ज्यादती करते हैं, लोग जुल्म करते हैं, जादू करते हैं, काला इलम करते हैं, सिफली इलम करते हैं, नीला पीला करते हैं, डाका बंगाला करते हैं, बड़े इलम करते हैं। और यहां तक
کہ جادو کے ذریعے سے دوسروں کے اوپر جنات کو مسلط کروا دیتے ہیں اور نظر بد کروا دیتے ہیں، نظر بد کر دیتے ہیں۔ نظر بد جادو سے بھی زیادہ خطرناک ہے، تباہ کن ہے، تباہی اور بربادی میں شک کوئی نہیں چھوڑتی نظر بد۔ میرے اور آپ کے نہیں، کل کائنات کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نظر بد اتنی سخت ہے کہ اگر اونٹ کو لگ جائے تو اسے ہانڈی میں لے جاتی ہے، پہاڑ کی چوٹی پہ کھڑے بندے کو لگ جائے تو اسے لاحد میں قبر میں لے جاتی ہے۔ اور آج کل ایک اور بڑا رواج ہے کہ لوگ ہر چیز کو سٹیٹس پہ ڈال دیتے ہیں، فیس بک پہ ڈال دیتے ہیں۔ ابھی اپنی خوشی خود سے سمائی نہیں جاتی تو دوسروں کے سامنے بھی اس کو ظاہر کر دیتے ہیں، لوگ ہائے ہائے دل پہ ہی لے لیتے۔ یہ نظر بد لگ جانے کی ایک وجہ یہ بھی ہے۔ تو میں بتا رہا تھا کہ انہوں نے فرمایا، میں پڑھائی کر کے دیکھتا ہوں، پڑھائی کر کے دیکھا تو انہوں نے فرمایا تم نے کسی جاندار کو آگ تو نہیں لگائی؟ انہوں نے غور و فکر کیا، سب لوگ اکٹھے بیٹھے تھے۔ اس اللہ والے نے فرمایا نگاہیں بند کرو، نظریں بند کرو۔ نظریں بند کر لی، فرمایا پیچھے جاؤ، سال پیچھے جاؤ، 6 ماہ پیچھے جاؤ، سال جاؤ، 2 سال جاؤ، پیچھے چلے جاؤ، یاد کرتے جاؤ، یاد کرتے جاؤ۔ کسی جانور کو، کسی چرند پرند حیوانات کو، کسی چیز کو تم نے آگ لگائی ہو؟ ایک فرد ان میں سے بولا جو گھر کا بڑا تھا، کہتا ہائے ہائے ہائے، مجھے یاد آ گیا۔ کیا ہوا؟ ہمارے گھر میں بلی نے بچے دیے تھے، اور بلی کا پتہ ہے آپ کو، جس گھر میں بچے دے نا، یہ کوئی برا شگون نہیں ہوتا۔ ہاں جی، بلی بھی اللہ کی مخلوق ہے، 7 گھروں میں جاتی ہے، یہ بچوں کو لے کے جاتی ہے۔ کہتے ہیں بلی روز آتی جاتی تھی، ہم تو تنگ پڑ گئے، ہمارے گھر میں لکڑیاں پڑی تھی، تو لکڑیوں میں اس نے اپنے بچوں کو رکھا ہوا تھا، ہم نے اس کے اوپر پٹرول چھڑکا اور آگ لگا دی۔ اس اللہ والے نے فرمایا بس تمہارے علاج کی تشخیص ہو گئی، بیماری کی تشخیص ہو گئی۔ تم لوگ اس طرح کرو، اللہ کے دربار میں گریہ زاری کرو، اللہ سے معافی مانگو، تم نے اللہ کی مخلوق کو زندہ چلایا ہے۔ ہمارا دین اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ تم جانوروں کو، چرند پرند کو آگ لگا دو، زندہ جلا دو، یہ ہمارا اسلام اجازت نہیں دیتا۔ تم نے یہ کیا ہے، اس کی بد دعائیں ہیں ان جانوروں کی۔ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگو، آپ کے مرض کا علاج ہی یہی ہے۔ استغفار کرو، استغفار کرو، استغفار کرو، اور رج رج کے استغفار کرو۔ اس وقت تک رب کے دربار میں معافی مانگتے رہو جب تک تمہیں اس مصیبت سے نجات نہیں مل جاتی۔ تو بعض اوقات انسان کے اعمال کی شامت اتنی ہوتی ہے، انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں گریہ زاری کی، صدقہ و خیرات کیے، رو رو کے اللہ کے دربار میں دعائیں مانگی، استغفار کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے گھر کو آگ لگنے سے محفوظ فرما دیا۔ تو یہ تشخیص بھی ہے۔ تو وظیفے اثر نہ کرنے کی جو بیماری ہے، وظائف اثر کیوں نہیں کرتے، تو اس کی تشخیص یہ ہے کیا آپ اپنے وضو کو درست کریں، اپنی طہارت کو درست کریں، اپنے غسل کو درست کریں، اپنی نمازوں کو درست کریں، اپنی دعاؤں کو درست کریں، اپنے یقین کو درست کریں، اپنے رزق کو جو لقمے کھاتے ہو ان لقموں کو درست کریں۔ جس اناج سے آپ کا جسم پرورش پا رہا ہے اس اناج کو درست کریں۔ انشاءاللہ الرحمن جناب طیبی صاحب، یہ ہو ہی نہیں سکتا وظیفے قبول نہ ہوں، یہ ہو ہی نہیں سکتا وظائف اثر نہ کریں، کیونکہ وظائف جو اللہ اور اس کے رسول کے ذکر والے ہیں، جو اللہ رسول کے بتائے ہوئے ہیں، ان اعمال میں اور ان وظائف میں کسی قسم کے کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے۔ فرق سارا ہے تو ہمارے اپنے طریقہ کار میں فرق ہے، ہمارے مانگنے میں فرق ہے، ہمارے بولنے میں فرق ہے، ہمارے اندر کوتاہیاں ہیں۔ ان وظائف کے اندر کسی قسم کی طاقت میں کوئی کمزوری نہیں ہے۔ غیر مستند لوگ، آپ لوگ ہمارے وظائف کو اکثر شیئر کرتے ہیں، اور میں آج تو سب کو کہتا ہوں کہ میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں جو ہماری اس ویڈیو کو کم از کم 12 لوگوں تک شیئر کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اسی سال میں
اس حج پہ تو نہیں جا سکے، اگلے سال اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے، آمین، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عمرے کی سعادت نصیب فرمائے۔ آمین، جو لوگ اس دکھ بھرے پیغام کو، ویڈیو بیان کو دوسرے لوگوں تک پہنچائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دین دنیا میں سلامتی عطا فرمائے، آمین، یا اللہ ان کو نعمتوں کی فراوانی عطا فرما، آمین، یا اللہ ان کو خوشیاں عطا فرما، آمین، یا اللہ ان کو محبوب دو جہاں علیہ السلام کا عشق نصیب فرما، آمین، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل کی محبت نصیب فرما، آمین، پیارے آقا علیہ السلام کی اصحاب کی محبت نصیب فرما۔ آمین، اور اس موقع پر ایک وظیفہ بھی بتا دوں جی جی بسم اللہ، جی، جی بسم اللہ۔ تیسرا کلمہ شریف، اگر آپ چاہتے ہیں جادو سے، جنات سے، نظر بد سے، حاسدین کے حسد سے، شریر لوگوں کے شر سے بچے رہیں، میں بھی محفوظ رہوں، میرے گھر والے بھی محفوظ رہیں، تو پھر آپ 1000 مرتبہ روزانہ تیسرا کلمہ شریف پڑھ لیا کریں، پورے دن میں 1000 بار تعداد پوری کر لیں، اور اگر نہ کر سکے تو کم از کم 100 مرتبہ ہی پڑھ لیا کریں۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ مل کے نہ پڑھ لیں، جی جی، سبحان اللہ والحمد للہ والحمدللہ ولا الہ ولا الہ الا اللہ الا اللہ واللہ اکبر واللہ ولا حول ولا حول ولا قوت ولا قوت الا باللہ الا باللہ العلی العظیم، العلی العظیم، الا باللہ العلی العظیم۔ الا باللہ العلی العظیم۔ 100 مرتبہ جو پڑھے روزانہ، کم از کم 100 بار پڑھ لے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی 99 بیماریاں دور فرما دیتا ہے، سبحان اللہ، جن میں سب سے چھوٹی بیماری یہ ہے غم، مصیبتیں، پریشانیاں، وہ اللہ دور فرما دے گا۔ اب غم اولاد کا ہو، اولاد اللہ ٹھیک فرما دے گا، غم بے اولادی کا ہو، اللہ اولاد عطا فرما دے گا، غم رزق کا ہو، اللہ رزق کی بارش برسا دے گا، غم دولت کا ہو، اللہ دولت سے گھر بھر دے گا، غم جاب میں ترقی نہ ہونے کا ہو، اللہ اس کی جاب میں ترقی فرما دے گا، اس کی ملازمت میں برکت فرما دے گا، غم اس کو تنہا نہ بڑھنے کا ہو، تنہا بڑھ جائے گی، غم اس کو ہو پیسے کہیں پھنسے ہیں نکل آئیں گے، غم اس کو مصیبتوں کا ہو، مصیبتیں چھوٹ جائیں گی، بھاگ جائیں گی، گھر سے رفو چکر ہو جائیں گی، غم اس کو برادری کے اندر پروٹوکول نہ ملنے کا ہو، اللہ برادری میں اس کو سرداری عطا فرمائے۔ سبحان اللہ، کسی قسم کا بھی کوئی غم ہوگا اس کو، اللہ اس کی ساری مشکلیں آسان فرما دے گا۔ تیسرے کلمے کی پاور اتنی ہے، طاقت اتنی ہے، اور اگر آپ پورا کلمہ نہ پڑھ سکے تو اتنا ہی پڑھ لیں، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، سبحان اللہ، اتنا بھی پڑھ لیں۔ یہ میں مستند طریقے سے الحمدللہ مجھے اجازت ہے وقت کے عظیم ولی کامل آفتاب ولایت حجت الاسلام سے، جو وقت کے کتب ہیں ان کی طرف سے مجھے الحمدللہ اجازت ہے، اور وقت کی عظیم الشان ہستی مجدد دوران، مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان قادری کندھاری افغانی ثم بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کے عظیم شہزادے مفتی اعظم ہند حضرت الشاہ امام مصطفیٰ رضا خان علیہ رحمت الرحمن، ان کے عظیم خلیفہ میرے مرشد گرامی آفتاب ولایت حجت الاسلام حضرت مفتی ڈاکٹر پیر محمد عابد حسین رضوی سیفی رحمت اللہ علیہ، آپ چونکہ سلسلہ رضویہ قادریہ میں حضرت مفتی اعظم ہند کے خلیفہ ہیں، اور چاروں سلاسل میں حضرت اخندزادہ تاجدار سلسلہ علیہ سیفیہ محبوب سبحان شہباز لامکاں قندیل عارفاں حضرت خواجہ خواجگان حضرت اخندزادہ سیف الرحمن مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ، آپ کے سلسلہ میں بھی مجھے چاروں سلاسل میں خلافت ہے اور اجازت ہے الحمدللہ۔ تو میں یہ جو آپ کو اجازت دیتا ہوں، جو وظیفہ دیتا ہوں، ہم غیر مستند اور غیر معیاری کوئی وظیفہ
نہیں دیتے. نہیں بتاتے. الحمدللہ پوری دنیا میں ہمارے وظائف جاتے ہیں. کبھی کہیں سے فون آ رہا ہے, کبھی کہیں سے 2-2 ہزار کال روزانہ کی آتی ہے, جن میں سینکڑوں کالیں جو ہیں وہ پینڈنگ میں پڑی رہتی ہیں, اور کئی کی کالیں ہماری مجبوری ہے, کئی کی کالیں ہمیں 8 دن بعد ان کے جواب دینے پڑتے ہیں. جواب ہم دیتے ضرور ہیں. اس لیے آپ لوگ اس وظیفہ مبارک کو کریں. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. اگر پورا پڑھ لیں تو اور زیادہ بہتر ہے. تو اس کو وظیفے کو کریں. انشاءاللہ تعالی آپ کی کتنی مشکلیں آسان ہو جائیں گی, کتنے معاملات حل ہو جائیں گے. اور پھر یہ ذوالحجہ کے جو 10 دن ہیں, یہ دن اتنے قیمتی ہیں کہ پورے سال میں اتنے دن کوئی قیمتی نہیں ہے. پورے سال میں لیلۃ القدر کے علاوہ اور راتیں اتنی قیمتی نہیں ہیں جتنی قیمتی یہ 10 راتیں ہیں. ان کی قسم اللہ نے قرآن میں اٹھائی ہے. سبحان اللہ. وظیفے اثر کریں گے, رزق حلال کھاؤ. وظیفے اثر کریں گے, بہن بھائیوں کے ساتھ رواداری صلہ رحمی کے ساتھ پیش آؤ, حسن سلوک کے ساتھ پیش آؤ. وظیفے اثر کریں گے, مخلوق خدا سے محبت کرو, علماء کا ادب و احترام کرو, اللہ والوں سے پیار رکھو, اخلاص رکھو. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے جو لوگ اس وظیفہ مبارک کو کریں, اس عمل کو کریں اور ان ہدایات پر عمل کریں, یا اللہ ان کے تمام وظائف اور ان کے اعمال قبول و منظور فرما. آمین. یا اللہ ان میں تاثیر پیدا فرما دے, آمین. ان میں برکتیں عطا فرما دے, آمین. ان کو دونوں جہاں کی کامیابی عطا فرما. آمین. صلی اللہ علیہ حبیبی خیر خلق محمد. آمین. اور ہم دعا گو ہیں کہ جن لوگوں نے آج کے بیان کو سنا, آج کے موضوع کے اعتبار سے تفصیلی جو کلام کیا گیا ہے, صرف اس کا مقصد مفہوم یہی تھا کہ ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, میڈیسن لکھواتے ہیں, اگر اس کی بتائی ہوئی ہدایات پہ عمل نہ کریں تو مرض بڑھ جاتا ہے, دوا بھی کام نہیں آتی. بس آپ نے اللہ اور اس کے رسول سے لا لگائے رکھی, اور دین کے جو علوم فرض ہیں سیکھنا, ان کو سیکھیے تاکہ اس رستے پہ پہنچ سکیں جو آپ کا منزل آپ کے انتظار کر رہی ہے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے وظائف کے ساتھ. اس وقت تک اجازت دیجیے گا. یار زندہ صحبت باقی. اللہ حافظ.